फ्रेंड GSQ डिजिटल स्कूल जा रहा है अपने नए मेहमान के साथ लाइव। हमारे साथ ज्वाइन रहें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नादी शकील और मेरा ताल्लुक रोशनियों के शहर कराची से है और मैं GSQ डिजिटल स्कूल के इंटरव्यू डिपार्टमेंट की हेड हूं और मेरा मकसद है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ्रीलांसिंग के बारे में बता सकूं ताकि वो अपना मौशी मसाइल पर काबू पा सकें और एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। इसी मकसद के हुसूल के लिए आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। वो टीचर हैं, CEO हैं 100 क्लब्स के, टीचर और ट्रेनर हैं टैप्टा के। तो बिला ताखिर हम अपने मेहमान को वेलकम करते हैं। इनका नाम है रिजवान अकरम। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम नादिया, थैंक यू सो मच। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करूंगी कि आप हमारे शो में तशरीफ लाए और हमारे शो को इज्जत बख्शी। बहुत शुक्रिया सर। मैं जी थैंक यू। चाहूंगी कि आप अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दीजिए हमारे देखने वाले और सुनने वालों के लिए। जी नादी, जैसे कि आपने इंट्रोडक्शन दिया, टैप्टा एक टेक्निकल एजुकेशनल और वोकेशनल ट्रेनिंग अथॉरिटी पंजाब का एक इदारा है जो कि ऑलमोस्ट पूरे पाकिस्तान में भी काम कर रहा है। सिंध टैप्टा भी है, KP टैप्टा है, इसके अलावा बलूचिस्तान टैप्टा है, आज़ाद कश्मीर टैप्टा है। सारे ये टैप्टा डिफरेंट टेक्निकल एजुकेशन प्रोवाइड इदारे हैं और ऐसा ही एक इदारा पंजाब के अंदर है और इदारे के अंदर एक ट्रेनर के तौर पर मैं अपनी असाइनमेंट्स अदा कर रहा हूँ, जो कि इस वक्त मौजूदा जो हालात है इस वक्त मैं फैसलाबाद में हूँ और यहाँ पे अपने असाइनमेंट्स जो है उनके लिए अपने प्राइस की अंजामदही में टीचर ट्रेनर के तौर पे मैं इस इदारे के साथ वाबस्ता हूँ। बेहतरीन सर। सर आपका ताल्लुक फैसलाबाद से, तो सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी कि फैसलाबाद के बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं कि फैसलाबाद में कौन सी यूनिवर्सिटीज या कौन सी मशहूर मुकामात हैं जो देखने के काबिल हैं, या कोई ऐसे तालीमी इदारे या कोई ऐसी मशहूर जगह। थोड़ा सा हमें फैसलाबाद के बारे में बताइए। बेसिकली जो फैसलाबाद शहर है वो ज़्यादातर सनती जो अशिया हैं उनके हवाले से मशहूर है और ज़्यादातर टेक्सटाइल के हवाले से फैसलाबाद को मैनचेस्टर भी कहा जाता है। मैनचेस्टर इंग्लैंड का एक शहर है जहाँ पे टेक्सटाइल की मसनूआत बहुत ज़्यादा होती हैं, तो इसलिए फैसलाबाद को पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहा जाता है। इसकी सबसे ज़्यादा जो मशहूर इमारत है वो क्लॉक टावर है जो कि शहर के सेंटर में मौजूद है और उसके इर्द गिर्द 8 बाजार। तो ये सबसे ज़्यादा फेमस एरिया फैसलाबाद का कंसिडर किया जाता है। इसके अलावा यूनिवर्सिटीज़ में अगर चाहें तो नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की वाहिद टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद, विमेन यूनिवर्सिटी, अब एजुकेशन यूनिवर्सिटी का भी सम कैंपस है, रिफा यूनिवर्सिटी का भी कैंपस है और इसके अलावा मुख्तलिफ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी यहाँ पे मौजूद है। तो इदारे जो हैं यहाँ पे तालीम के हवाले से अगर देखा जाए तो काफ़ी बड़े इदारे हैं जिनके अंदर अप्रॉक्सीमेटली एक GC यूनिवर्सिटी फैसलाबाद जो है उसमें तकरीबन 40,000 स्टूडेंट्स जो है वो एनरोल हैं। इसके अलावा फैसलाबाद के अंदर जो आबादी है अगर उसके हिसाब से देखा जाए तो कराची सबसे पहले नंबर पे पाकिस्तान में सबसे बड़ा शहर है आबादी के लिहाज से। दूसरे नंबर पे हम लाहौर पे हैं, जबकि तीसरे नंबर पे पाकिस्तान में आबादी के लिहाज से फैसलाबाद का नाम लिया जाता है। तो फैसलाबाद पाकिस्तान के अंदर तीसरा बड़ा शहर है आबादी के लिहाज से। तो यहाँ पे ज़्यादातर जो हमारे यहाँ दो ही तबकात पाए जाते हैं। मिडिल क्लास तो हमारे यहाँ कम है, हमारे यहाँ लेबर क्लास है या फिर इंडस्ट्रियल ऑनर्ड है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम आपको इंडस्ट्रियल ऑनर्स मिलेंगे या वहाँ पे काम करने वाले लोग मिलेंगे और बीच में कुछ 1-2% हमारे जैसे एम्प्लॉयज होंगे जो कि गवर्नमेंट मुख्तलिफ इदारों के अंदर काम। बेहतरीन सर, बहुत अच्छी तरीके से आपने खाका खींचा। ऐसा लग रहा है कि हम फैसलाबाद में ही हैं और बिल्कुल सही कहा आपने, सनतों का शहर कहलाता है फैसलाबाद। सर मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आप माशाल्लाह से PhD हैं, तो मैं आपकी तालीम के हवाले से जानना चाहूंगी कि आपने कहाँ से हासिल की बेसिक तालीम और फिर आपने PhD का सफर जो तय किया उसके बारे में भी हमें थोड़ा सा बताइए।
اصل میں پی ایچ ڈی ہوں نہیں, میں ایک اسکالر ہوں پی ایچ ڈی کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ میں پی ایچ ڈی میں انرول کمپلیٹ نہیں ہوئی, ابھی میری ریسرچ ورک چل رہا ہے اس کے اندر. میرا جو تعلیمی سفر ہے وہ جو پرائمری تعلیم ہے وہ ظاہر ہے میں ایک گاؤں سے بلانگ کرتا ہوں. میرا جو بیسک آبائی گاؤں ہے وہ نارووال کے پاس والد چک ہے, وہاں پہ گاؤں ہے, اور اس گاؤں سے میں نے تعلیم لی. اس کے بعد کچھ عرصے بعد لاہور شہر میں مجھے آنے کا موقع ملا اور وہاں سے میں نے تعلیم حاصل کی. پھر لاہور شہر کے اندر ہی باقی زندگی گزری اس حوالے سے کہ تعلیم میٹرک سے لے کے ماسٹر تک وہاں تک حاصل کی, اور اس کے بعد جاب بھی کی. اور دین جاب کے سلسلے کی وجہ سے میں فیصل آباد آیا. تو جب فیصل آباد آیا تو پھر مزید تعلیم کی کوشش کی اور اس کو ایم فل کیا, اور ایم فل کرنے کے بعد پھر پی ایچ ڈی میں ایڈمیشن لیا. تو ایجوکیشن کے اندر ہی میری پی ایچ ڈی چل رہی ہے, اور اس وقت بھی میں اسی میں ماشاء اللہ سے. سر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ آپ ٹیفٹا میں ٹرینر اور ٹیچر ہیں, تو جیسا آپ نے بتایا کہ یہ ایک بہت بڑا ادارہ ہے اور پاکستان کے ڈفرینٹ شہروں میں ٹیفٹا جو ہے کام کر رہا ہے ٹیکنیکل طور پر. اس کے بارے میں تھوڑا سا اور جاننا چاہوں گی کہ یہ کس طرح سے کام کرتا ہے, کس طریقے سے انرول ہو سکتے ہیں, کیا کیا چیزیں اس میں سکھائی جاتی ہیں. تو یہ آپ نے بڑا اچھا بات کی. ٹیکنیکل ایجوکیشن کے حوالے سے جتنے ادارے ہیں بہت کم لوگ ان کے بارے میں جانتے ہیں. تو جو ٹیفٹا ہے اس کے امبریلا کے اندر تقریباً 450 کے قریب ادارے صرف پنجاب کے اندر, اور ان اداروں کے اندر مختلف شارٹ کورس کروائے جاتے ہیں جن کی مدت 6 ماہ سے لے کے 2 سال تک ہے. کچھ کورسز کے اندر ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ میٹرک کے بعد آ سکتے ہیں, کچھ کورسز ہوتے ہیں جن کے لیے مڈل کے بعد آ سکتے ہیں, کچھ کورسز کے لیے میٹرک کلاس بھی. اس کے علاوہ ہم ڈی اے ای کروا رہے ہوتے ہیں جس کو ڈی اے ای فرسٹ ایئر کے ڈی اے ایکویلنٹ ہوتا ہے ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئر, اور وہ ہے ایکویلنٹ ہے ایف ایس سی کے یا انٹرمیڈیٹ کے. اور وہ 3 ایئر کا ہمارا ڈپلوما ہوتا ہے جس میں ہم 3 ایئر میں بچے کو ایف ایس سی بھی کروا دیتے ہیں, ایف ایس سی کی ایکویلنٹ بھی ہو جاتا ہے بچہ. اس کے علاوہ وہ ٹیکنیکل اسکل بھی سیکھ لیتا ہے جیسے الیکٹریکل, میکینیکل, سول, ٹیکسٹائل, فیشن ڈیزائننگ, ایون کہ اس کے حوالے سے دیکھا جائے تو ڈیسک میکنگ ہے, آفس مینجمنٹ ہے, الیکٹرانکس ہے, آئی ٹی ہے. یہ سارے وہ ڈپلوماز ہیں جن میں ہم تقریباً پورے ٹیفٹا میں اگر دیکھا جائے تو 37 کے قریب ہمارے ڈی اے ایز ہو رہے ہیں, اور اس کے علاوہ شارٹ کورسز تو ہنڈریڈس کی تعداد میں ہیں. تو یہ سارے ادارے ہر تحصیل کے اندر, پنجاب کی ہر تحصیل کے اندر ٹیکنیکل ایجوکیشن کا کوئی نہ کوئی ادارہ موجود ہے, اور اب تو خیر سب تحصیل لیول پہ بھی ادارے بن چکے ہیں جو کہ یہ سارے کورسز کروا رہے ہیں. ان میں میل کے بھی اور فیمیل دونوں کورسز شامل ہیں, اور تقریباً اگر 1 سال کی ایوریج دیکھی جائے تو ہم شاید 90,000 کے قریب اسٹوڈنٹس جو ہیں 1 سال میں پاس آؤٹ کرتے ہیں ان اداروں سے, اور وہ پھر ملک میں اور بیرون ملک بھی جا کے کام کرتے ہیں. اور پاکستان کو اس وقت کے زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی کا سامنا ہے, تو جو زر مبادلہ کے ذخائر بیرون ملک سے آتے ہیں اس میں بہت بڑا حصہ ٹیکنیکل ایجوکیشن سے وابستہ افراد کا ہے. وہ فنی تعلیم حاصل کر کے جب بیرون ملک جاتے ہیں اسپیشلی گلف کے اندر, تو وہاں پہ کو روزگار کی کافی وسیع مواقع میسر آتے ہیں. بہترین, بہت اچھے طریقے سے سر آپ نے بتایا کہ میٹرک کے بعد بھی آ سکتے ہیں, مڈل کے بعد بھی آ سکتے ہیں, ڈفرینٹ کورسز ہیں, ڈفرینٹ کیٹیگری ہیں جو بچے یا اسٹوڈنٹ اویل کر سکتے ہیں. بہترین. سر آپ سی ای او ہیں 100 کلبس کے, جیسے آپ نے کہا کہ چھوٹے چھوٹے کورسز بھی کرائے جا رہے ہیں. ناظرین شاید ڈسکنیکٹ ہو گیا, ہم تھوڑا سا ویٹ کرتے ہیں سر کے لیے. جی نادیہ, کیا سوال جی تھا سر. آپ کا؟ سر آپ سی ای او ہیں 100 کلب کے, تو سر میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس کے بارے میں بھی بتائیں. جیسے آپ نے ابھی بتایا ہے کہ بہت سارے کورسز کرائے جا رہے ہیں چھوٹے چھوٹے پیمانے پہ بھی, تو آپ ہمیں اس کے بارے میں بتائیں کہ آپ نے جو کلب 100 کا بتایا ہے اس کے بارے میں بھی ہمیں تھوڑا سا بتائیے.
अच्छा, ये जो 100 क्लब है बेसिकली ये कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, कोई ऐसा ऑफिशियल प्लेटफॉर्म नहीं है। बेसिकली ये 100 क्लब मैंने लिख दिया अपने प्रोफाइल के अंदर। बेसिकली ये एक ओनली आप समझ लें कि एक छोटा सा व्हाट्सएप ग्रुप है सिर्फ। और ये ग्रुप क्या करता है, हम कुछ दोस्त हैं तकरीबन अब मेरे फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे या सोशल लिंक्स के साथ जो दोस्त हैं या कोलीग्स हैं, इवन के मेरे फैमिली मेंबर्स भी हैं उसमें, तो हम सब लोगों ने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया। उस व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर हम हर महीने 1 या 2 केसेस लेते हैं जिन लोगों की हम हेल्प कर सकते हैं और जो छोटा से अमाउंट से अपना कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। लाइक कोई रेडी लगा सकता है, कोई बच्चा है उसको लैपटॉप चाहिए और उससे फ्रीलांसिंग कर सकता है, तो हम उस क्लब के अंदर उस बच्चे का केस पुट करते हैं कि ये ऐसा केस है, उसमें ये उसको अमाउंट रिक्वायर्ड है। तो जितने हमारे दोस्त हैं वो उसके अंदर अपना अपनी कुछ हस्बे इस्तेताअत उसमें पूल करते हैं और वो रकम 100 रुपये से लेके अनलिमिटेड जितने आप करना चाहें। तो इस सिलसिले में हम हर महीने 1 से 2 केसेस लेते हैं। तो अब तक तकरीबन हम 20 लाख के करीब ये रकम जो है उनको डिस्पर्स कर चुके हैं। और इसकी इब्तदा क्योंकि 100 रुपये से हुई थी और मेरा ख्याल था कि जितने हम मेंबर्स होंगे हम कम से कम 100 रुपया उसमें ऐड करेंगे। तो दोस्त कुछ उसके बाद शामिल होते गए जो विभिन्न मुल्क से भी हैं, कुछ ज़्यादा भी करते हैं। तो 100 क्लब बेसिकली सिर्फ इस चीज़ का नाम है कि आप लोगों को अपने पाँव पे खड़ा करें और अगर उनको पाँव पे खड़ा होने के लिए फाइनेंस की ज़रूरत पड़ती है तो उसके लिए आप हेल्प करें। और ये जो मदद है ये किसी को मुश्किल हम क्या कहते हैं माजूर नहीं बनाना चाहते, हम उसको मजदूर बनाना चाहते हैं। तो हम ये कहते हैं कि जो आप रकम लेंगे ये आपने हमें वापस भी करनी है, लेकिन ये कर्ज़े हंसना होगा और आप इसको अपनी सहूलत के मुताबिक किस्तों में अदा वापस कर सकते हैं। तो पिछले साल तक हमने इसको शर्त नहीं रखी थी इसकी वापसी की, लेकिन ये साल जो 2023 शुरू है हमने ये सोचा कि इस रकम को हम जब यूटिलाइज कर रहे हैं तो उन लोगों को हम ये कहें कि आप भी अपना हिस्सा डालें तो आप वापस करना शुरू कर दें। तो फिर इस साल हमने इसमें थोड़ी सी अमेंडमेंट की। तो 100 क्लब का मकसद सिर्फ ये है कि लोगों को जो है वेलफेयर की जाए और इसमें अपने हिस्से की जो शम्मा है वो जलाई जाए और हमारे जो पॉकेट के अंदर, हमारे रिस्क के अंदर जो बाकी लोगों का हिस्सा है वो हम निकाल रहे हैं और इसकी कोशिश कर रहे हैं। तो उसमें मैं एक्टिविटी कर रहा होता हूँ, बस ये छोटा सा उसमें काम। जबरदस्त सर, बहुत जबरदस्त माशाल्लाह से काम कर रहे हैं। और ये अगर हर बंदा, हर पाकिस्तानी अगर इस तरह सोचे तो कोई भी गरीब नहीं होगा, हर बंदा अपना कारोबार कर रहा होगा और आगे बढ़ रहा होगा। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपको और तौफीक दे और मेंबर्स आप जमा करें और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करें इंशाल्लाह। सर मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि मैंने आपका प्रोफाइल देखी, इसमें आपने इंटरव्यूज भी लिया हुआ है, तो मैं जानना चाहूंगी कि वो इंटरव्यूज का मकसद क्या था? नादिया, ये भी आपने अच्छी बात कही। असल में जो इंटरव्यूज थे ये एक हादसाती सेटअप था जो कि कोविड के अंदर शुरू हुआ, लेकिन बाद में ये हादसाती सेटअप जो है एक प्लान्ड और उसके बाद एक बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन का सेटअप बन गया। कोविड के अंदर 2019 के अंदर जब सारी दुनिया लॉक थी तो हर तकरीबन तमाम लोग फ्री होते थे, अवेलेबल होते थे, ऑनलाइन जो काम कर रहे थे वो भी डिफरेंट तरह से काम कर रहे थे। तो उस वक्त फ्री होते मैं अपनी जॉब से फ्री था, गवर्नमेंट ने ऑफ किए हुए थे तमाम इदारे। तो मैंने इस तरह जैसे आप मौजूद हैं तो मैंने ये सोचा कि लोगों से रब्ता किया जाए, कनेक्शंस लोगों से इंक्रीज की जाए, कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव की जाए और लोगों से जाना जाए वो क्या कर रहे हैं कोविड के अंदर। और मुझे ये था कि उसमें बुनियादी नुकता ये भी था कि कोविड के अंदर जिन लोगों को कोविड हो जाता है वो आइसोलेट हो जाते हैं। तो आइसोलेट जब हो जाते हैं तो फिर उनसे भी बात की जा सकती है और उनके तजर्बात से फ़ायदा उठाया जा सकता है और बहुत ज़्यादा हमारे एक्सपीरियंस लोग जो हैं उनको हम लाइव लेके तो उनसे कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो इस सिलसिले में हमने मुख्तलिफ लोगों से बात करना शुरू की। इनिशियली तो मैंने इसको एज अ हॉबी, एज अ पार्ट टाइम, एज अ फ्री टाइम कनेक्टिविटी के लिए लिया, लेकिन बाद में रेहान भाई से कनेक्शन हो गया और रेहान भाई का इंटरव्यू किया और उसके बाद उन्होंने इसको कहा कि आप रेहान फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से करें। तो उस वक्त शायद मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं याद है,
کووڈ کا جو بھی ٹائم تھا 4-5 ماہ یا 6 ماہ جب تک ادارے بند رہے ہیں، اس دوران میں نے کچھ 400 کے قریب انٹرویوز کیے تھے، اور اس کے بعد یہ سلسلہ منقطع ہو گیا. میں اس طرح وہ ٹائم نہیں دے سکتا، کیونکہ دوبارہ جب آ کے ہم نے آن لائن سے فزیکل کی طرف آئے ہیں تو جو کام سے 6 ماہ پینڈنگ رہا وہ جمپ اپ کر گیا، اور تمام لوگوں نے اس کو مطلب ہر جو بھی شخص تھا جس سے رابطہ کرنے کی کوشش کیا تھی، ہر ایک کے پاس اپنی مصروفیات تھی. اس طرح سے میں اس کو کنٹینیو کر سکا. ریحان فاؤنڈیشن کے انٹرویو اسکول کے ساتھ بھی میں کنیکٹ نہیں رہ سکا، اور پھر میں نے وہاں سے کوئٹ کر دیا. تو اس وقت ایک اچھا ایکسپیرینس تھا. اس وقت مجھے یاد ہے ریحان بھائی نے ہم نے کہا کہ آپ روزانہ 7 انٹرویوز کیا کریں. تو شروع میں تو ہمیں لگا کہ یہ بالکل عجیب سی بات ہے، یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک دن میں بندہ 7 انٹرویوز کرے. لیکن پھر ہم نے کیے بھی، ایک دن میں 8 انٹرویوز بھی کیے. اور مجھے یاد ہے کہ میں اس وقت کووڈ کے ٹائم کے اندر ہم بیٹھتے تھے صبح لائک 11-12 بجے میں اسٹارٹ کرتا تھا، اور کئی دفعہ رات 11-12 بج جاتے تھے، انٹرویو کر رہے ہوتے تھے. اور موسم بھی اتنا اچھا نہیں ہوتا تھا، گرمی کافی زیادہ ہوتی تھی. اور میں جس ایریا میں تھا وہاں پہ انٹرنیٹ کا اتنا اچھا کنیکشن نہیں تھا، میں گاؤں کے ایریا میں تھا. اس وقت ہم نے موبائل کا جو ڈیٹا ہے اس کو یوز کر کے انٹرویوز کیے. ریحان بھائی نے ہمیں بتایا کہ آپ نیٹ ورک کیسے لے کے آ سکتے ہیں، آپ نیٹ ورک کیسے بلڈ کر سکتے ہیں. اور وہ 2019-20 کا جو نیٹ ورک ہے اس کا بینیفٹ میں نے آج تک لے رہا ہوں. اس کی وجہ سے میں نے 100 کلب بعد میں بنایا، اور اس کی وجہ سے میں نے بہت سارے اپنے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کیا، بہت سارے پرابلم کا سولوشن دیا. کیونکہ جو لوگ 400 لوگوں کا آپ نے انٹرویو کیا ان کے ساتھ آپ کا کنیکشن بلڈ ہو جاتا ہے. اس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں، تو جب نیکسٹ ٹائم آپ بات کریں گے مجھ سے تو مجھے آلریڈی ایک کنیکشن فیل ہوگا آپ سے. نیچرل فینومینا. تو اس کنیکشن کی وجہ سے جب آپ نیکسٹ ٹائم مجھ سے ٹائم لینا چاہیں گی، کوئی کام کہیں گی یا ڈیٹا کے حوالے سے انفارمیشن لینا چاہیں گی، تو میں باقی لوگوں کے نسبت شاید آپ کو فرسٹ پریورٹی پہ رسپانس کروں. تو یہی رسپانس میں نے بہت سارے لوگوں میں دیکھا، اور بہت ساری جگہوں پہ میں نے اس کو آزمایا. اس وقت ریحان بھائی کہتے تھے کہ اس کا آپ کو بینیفٹ بہت زیادہ ہے. ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آتی تھی. ہم کہتے تھے چلیں ٹھیک ہے، 30 منٹ ایک بندے نے بات کر لی، بہت ہو گیا، اب اس کے بعد اس سے رابطہ ہوگا کہ نہیں. لیکن 3-4 سال یہ جو پچھلے گزرے ہیں، میں نے اس سے بہت زیادہ بینیفٹ لیا ہے، اور واقعی ابھی تک مجھے بینیفٹ ہو رہا ہے. اور میں یقین کہتا ہوں کہ میری جو ریسٹ آف دا لائف ہے، جن لوگوں سے میرے لنکس ڈیولپ ہوئے ہیں وہ آپ کی کنیکٹڈ ہیں. اب وہ واٹس ایپ پہ زیادہ اسٹرانگ لنکس ہیں ان سے. اور اگر کبھی وہ میرے شہر آئیں، میں ان کے شہر جاؤں، تو میں کوشش کرتا ہوں ان میں سے کسی یا کسی کو ملوں. اس سے کنیکشنز مزید اسٹرانگ ہو رہے ہیں. اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ مجھے اس وجہ سے جانتے ہیں کیونکہ میں نے اتنے زیادہ انٹرویوز کیے تھے، اتنا زیادہ اس وقت فیس بک پہ لائیو آتا تھا. میں بہت ساری جگہوں پہ ایسی جگہوں پہ جاتا ہوں تو لوگ مجھے پہچان رہے ہوتے ہیں کہ آپ کوئی رضوان اکرم ہیں، رضوان اکرم کلاس روم آپ کر رہے تھے، تو اب آپ نے کیوں چھوڑ دیا. تو میں حیران ہوتا ہوں کہ آپ مجھے کیسے جانتے ہیں، آپ میرے ساتھ ایڈ بھی نہیں ہیں. تو کہتے ہیں کہ ہم نے کسی جگہ پہ آپ کا دیکھا تھا، انٹرویو اور سیشن دیکھا تھا. تو اس طرح تو انٹرویو ایک بہت بڑی پاور ہے. اس وقت ہمیں لگتا تھا کہ نہیں، اور اسی کی اب ماڈرن شکل اب پوڈ کاسٹ کی صورت میں آپ دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ہر چوتھا بندہ آج کل پوڈ کاسٹ کر رہا ہے. تو یہ ایک ریحان بھائی کا آئیڈیا تھا. وہ لوگ جو اس وقت ہنستے تھے اور اس وقت ریحان بھائی کو وہ کرٹیسائز کرتے تھے کہ آپ لوگوں کو ٹائم کا ضائع کر رہے ہیں، آج وہ سب لوگ پوڈ کاسٹ میں آتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کا پوڈ کاسٹ اسٹوڈیو ہو اور وہ سیٹ اپ. تو میں ریحان بھائی کی جو بہت ساری باتیں ان کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں. اور ان میں سب سے جو اہم ٹول ہے، یہ انٹرویو کا ٹول ہے، جس کے تھرو ہم دنیا سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اور اس وقت میں نے ان لوگوں کے انٹرویوز کیے جن لوگوں سے دنیا میں شاید ابھی تک ان کے ملک جانا یا ان سے بات کرنا دونوں صورتیں پاسبل ہیں. لیکن جب ان سے میں انٹرویوز کیے تو ان سے میرا کنیکشن اتنا اسٹرانگ ڈیولپ ہے کہ اب بھی کوئی بات ہو تو میں ان سے کمیونیکیٹ کرتا ہوں، کنیکٹ کرتا ہوں، اور وہ بہت ساری باتوں کے اوپر مجھے ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. تو یہ انٹرویو کا وہ جرنی تھا. پچھلے دنوں میں نے ایک لاسٹ آئی تھنک 2-3 days بفور میں نے ایک انٹرویو اور کیا ایلیزن کا. ایلیزن کا انٹرویو بھی ریحان بھائی نے کہا تھا کہ کنیکٹ کیا تھا مجھے، تو تب میں نے انٹرویو کیا کافی عرصے بعد. تو یہ میرا ایک سفر تھا، اور بڑا یادگار ایک سفر ہے، اور یہ لائف ٹائم لرننگ ہے.
जबरदस्त सर, मुझे तो नहीं पता था कि आपने 400 जो है इंटरव्यूज कलेक्ट कर लिए। जबरदस्त, और बहुत अच्छा काम आपने किया, और अभी तक आपके जो रिलेशन है, जो आपके कांटेक्ट है, वो अभी तक स्ट्रांग है। बहुत जबरदस्त, क्योंकि मैं हर किसी से जो इंटरव्यूअर होते हैं उनसे मालूम करती हूँ कि आपको फायदा क्या हुआ इंटरव्यू करने का। तो ये आपने बड़ा अच्छा बताया कि आपने व्हाट्सएप पे एक ग्रुप बनाया हुआ है, उसमें अपने सारे फ्रेंड्स को ऐड किया हुआ है, उनसे बात करते हैं, क्योंकि अमूमन इंटरव्यूज लेने के बाद दोबारा ऐसा मौका मिलता नहीं है कि आप दोबारा कनेक्ट हो और बात करें, वही 30 मिनट्स का उसके बाद। लेकिन कांटेक्ट बिल्ड करने चाहिए और उनसे कनेक्शन बना के रखने चाहिए, ताकि आप दोबारा जब बात करें तो वो बेहतर हो। और ये बड़ा अच्छा आपने मुझे बताया, मुझे भी इंफॉर्मेशन नहीं थी कि जब आप दोबारा बात करते हैं तो फिर आप फेमिलियर हो जाते हैं उस बंदे से कि मैं इससे इंटरव्यू दे चुका हूँ, मैं जानता हूँ और इनसे बात कर चुका हूँ कि किस नेचर के हैं, तो मैं इनसे बात कर सकता हूँ। तो ये जो झिझक होती है हमारे अंदर वो खत्म हो जाती है, और फिर वो एक रेपो बन जाता है कि हाँ ये मैं इससे जानता हूँ और ये इस तरह का बंदा है। जबरदस्त। सर, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि आपकी जिंदगी का ऑब्जेक्टिव क्या है? देखें, हर इंसान की जिंदगी का ना एक ही मकसद होना चाहिए, और वो है चाहिए आपके इर्द लोगों की भलाई। तो अगर स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव की बात करें, मैंने बहुत सारे लोगों के लिए कोशिश की कि उनको समझाने की कि ऑब्जेक्टिव क्या होता है। तो मैं अगर इसको करूं तो मैं ये समझता हूँ कि लोगों की वेलफेयर के लिए शायद मैं काम कर रहा हूँ। रेहान भाई ने मुझसे दिनों पूछा कि आप क्या करना चाह रहे हैं, तो मैंने कहा एटलीस्ट मैं चाह रहा हूँ 5,000 लोग जो है एटलीस्ट वो मेरी वजह से अपने स्टैंड कर लें, काम के ऊपर काम करना शुरू कर दें, और वो जो एक लेवल है गुर्बत का वहां से निकले और उसके ऊपर वाली स्टेज पे आ जाए। तो मैं इतना सा चाह रहा हूँ। 5,000 एक बड़ा फिगर नहीं है, और ये शायद कुछ लोग एक दिन में ही शायद ये कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको बहुत छोटे चिप्स में डिवाइड किया हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम हर साल 20 लोगों को अपने पाँव पे खड़ा कर लेंगे। हो सकता है कि वो कोई ऐसी स्किल हो किसी बंदे के पास जिसके पास सिर्फ लैपटॉप की कमी है, और वो स्किल उसको अर्न करने में मदद कर सकती है। तो वो एक लैपटॉप की दूरी पे है अर्निंग से, हम उसको वो लैपटॉप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ऐसा बंदा है जो कि समझता है कि यार वो सब्जी रेडी लगा लेगा तो उसके घर का निज़ाम चल सकता है, उसके लिए हेल्प आउट कर सकते हैं। एक बंदा वो समझता है कि अगर उसके पास बाइक नहीं है, वो बाइक आ जाएगी तो उसका जॉब जो है वो बेहतर हो जाएगी, रोजगार कमा सकता है, हम उसको बाइक पे हेल्प कर सकते हैं। तो ये सारी हेल्प आउट करने के वेज हैं, और हम ये समझते हैं कि हम हर साल 20 के करीब लोगों को इस तरह अपने पाँव पे खड़ा करेंगे, और उसका फॉलो अप भी करते रहेंगे कि आया वो लोग वही काम कर रहे हैं, उससे अपग्रेड हुए हैं, या वो उसको छोड़ चुके हैं। तो इसमें बहुत सारी चीजें हम सीख रहे हैं, और इंशाल्लाह सीखते रहेंगे। तो जिंदगी का सफर ऐसे ही सीखने सिखाने से चल रहा है। जबरदस्त, माशाल्लाह से बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सर। और यही हमें सोचना चाहिए कि हम अपनी भलाई तो सब करते हैं, लेकिन किसी और को अपने साथ बिल्ड करना, उसको अपने साथ लेके जाना एक बड़ी बात है। लेकिन आजकल आपको पता है कि मौसमी मसाइल इतने ज्यादा हैं कि हर बंदा अपने लिए ही परेशान है कि अभी पेट्रोल इतना महंगा हो गया, दाल और आटा ही खरीदना बहुत मुश्किल है। तो बंदा जब पहले अपने आप को कंफर्ट जोन से बाहर निकालेगा, तभी तो वो दूसरे के बारे में सोचता है। पहले वो अपने बारे में सोचेगा, और इसका यही हल है कि बंदा स्किल सीखे। और ऑनलाइन जैसे अभी काम बहुत ज्यादा है, आपको भी पता है कि ऑनलाइन काम इतना ज्यादा है आईटी के बारे में, तो वो सीखें, स्किल सीखें और अपने माशी मसाइल हल करें, ताकि वो अपने साथ वाले भाई को या अपनी बहन को खड़ा कर सकें, उस लेवल पे ला सकें, ताकि माशी मसाइल का हल किया जा सके। सर, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि एआई के बारे में आपका क्या ख्याल है? एआई बहुत अच्छा टूल है, और मैं ज़ाहिर है एक स्टूडेंट के तौर पे इसको सीखता हूँ। रोजाना मैं इसको कुछ ना कुछ प्रैक्टिस करने की कोशिश कर रहा हूँ। पिछले दिनों एआई के हवाले से मैंने इसको यूज किया। रेहान भाई ने वो एक ऐप बताई थी जिसका नाम callany.ai है, जिसके साथ आप बातचीत कर सकते हैं, इंग्लिश इंप्रूव कर सकते हैं। किसी जुबान में भी शायद वो बात कर सकती हो, लेकिन मैंने उसमें उससे इंग्लिश में बात की, और उसको इवेलुएट कहा कि मेरी इंग्लिश इवेलुएट कर, एंड देन मैंने उसको कहा कि ये मिस्टेक्स भी मेरी इवेलुएट करते हैं कि मेरी कितने मिस्टेक्स। तो उसके साथ शायद मैंने 15 से 20 दिन लगाए रोजाना। उससे मेरी काफ़ी इंग्लिश इम्प्रूव हुई और काफ़ी ज़्यादा बेहतर हुई। इंसान सीखता तो हमेशा रहता है, लेकिन एआई से ये हो गया है कि आपको घर के अंदर एक टीचर मिल गया,
جو آپ کو اور ایک تو کویشچنس کے آنسر بتا رہا ہے اور اس کے علاوہ وہ آپ کو ان آنسرز کی کریکشن کرنے کا طریقے بھی بتا رہا ہے، اور کئی دفعہ وہ آپ کو ایسے پڑھا رہا ہے جیسے آپ کو شاید ادارے کے اس کے اندر استاد بھی نہیں پڑھا سکتے. تو اے آئی کے حوالے سے ہم سب سیکھ رہے ہیں. ہم سب اس جنریشن کے اندر ہیں جنہوں نے دنیا کے اندر کمال قسم کی تبدیلیاں دیکھی ہیں، اور میں بہت ساری باتوں کے اندر بلیو کرتا ہوں، جس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ اے آئی کی وجہ سے ہمارے جو ٹریڈیشنل کافی ساری جابس ہیں وہ ریپلیس ہونے والی ہیں انٹل ہم نے اگر سیکھا نہیں اس کو. تو اگر لائک آپ مجھ سے انٹرویو کرنا چاہ رہی ہیں تو آپ ایک اے آئی کے اندر یا چیٹ جی پی ٹی کے اندر ایک کویشچن ڈال دیں کہ ایک صاحب جن سے میں نے انٹرویو کرنا ہے ان کی یہ کوالیفیکیشن ہے، ان کا یہ ٹیکنیکل بیک گراؤنڈ ہے، یہ ان کا پروفیشنل بیک گراؤنڈ ہے، تو میں نے ان کا آدھے گھنٹے کا ایک انٹرویو کرنا ہے، تو مجھے ان سے کیا سوالات کرنے چاہیے. تو اے آئی آپ کو بڑا اچھے طریقے سے رسپانس کر کے وہ سوالات بھی بتا دے گا، اور اگر آپ ان کو کہیں گے کہ مجھے ان سوالات کا اردو ترجمہ کر دیں تو وہ اردو کے اندر بھی آپ کو ٹرانسلیٹ کر دے گا. تو اے آئی ہر شعبے کے اندر ہیلپ فل ہے، اور اس کی یوٹیلائزیشن دن بہ دن بڑھے گی. ہم جتنا جلدی اس سے فیملیئرائز ہو جائیں، جتنا جلدی اس کو سیکھ لیں، یہ بینیفٹ ہوگا. اور اگر ہم اس سے تھوڑا سا روگردانی کریں گے، اس سے اوائڈ کریں گے، اس سے بھاگنے کی کوشش کریں گے، تو شام تو ہونی ہی ہے اور شام کے بعد صبح ہونی ہے، تو اس سے آنکھیں چدیا ضرور سکتی ہیں ہماری، روشنی اتنی زیادہ ہوگی کہ ہم آنکھیں شاید کھول نہ پائیں، لیکن روشنی نہیں پھرے گی جتنی مرضی آنکھیں بند کریں. بالکل صحیح، بہت اچھی طریقے سے سر آپ نے بتایا اے آئی کے بارے میں، کیونکہ آگے آنے والا دور جو ہے وہ اے آئی کا ہے. اگر ہم صحیح وقت پر نہیں سیکھیں گے تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. اور ویسے بھی ہم پاکستان جو ہے ٹیکنالوجی کے حوالے سے بہت پیچھے ہے. ان کو بہت محنت، ہماری یوتھ کو ہمیں بہت محنت کرنی ہے تاکہ ہم اس لیول پہ آ سکیں، تاکہ ہم سیکھ سکیں اور اپنے معاشی مسائل پہ قابو پا سکیں اور ارننگ کر سکیں. بہترین سر، آخر میں چاہوں گی کہ آپ ہمارے دیکھنے والے سننے والوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں تو پلیز سر. پیغام عموماً بڑے لوگ کیا کرتے ہیں، تو میں تو بینگ اے اسٹوڈنٹ نہیں سمجھتا کہ میں اتنا کوئی قابل اور سمجھدار آدمی ہوں کہ لوگوں کو پیغام دیتا رہوں. میں اپنے اسٹوڈنٹس کو کوئی پیغام دے سکتا ہوں اگر کوئی میرا اسٹوڈنٹ سن رہا ہوگا. تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ جہاں پر جو کچھ بھی کر رہے ہیں نا، اس کو کوئٹ کرنے کے لیے نہ کریں، اس کے ایک اسٹیپ آگے چلنے کی کوشش کریں. آپ جہاں پہ اگر آپ کسی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے ساتھ ایک شخص ہے جو کہ زمین پہ لیٹا ہوا ہے، تو آپ اس کا ہاتھ پکڑیں اور اس کو اپنے ساتھ بٹھانے والی جگہ پہ لے آئیں. بس اتنا سا کام کرنا ہے کہ آپ اگر کھانا کھا رہے ہیں اور آپ کے کھانے کے اندر 2 روٹیاں، اس میں ایک نوالے کی گنجائش ہے، ایک نوالا اپنے کسی ساتھ والے کو دے دیں جس کے پاس ایک روٹی بھی نہیں ہے. بس اتنا سا کام کرنا ہے، کچھ زیادہ نہیں کرنا. تو دنیا کے اندر جو ہے وہ بہترین جو ہے، کہتے ہیں کہ ہر انسان دوسرے کو پھول دے تو دنیا خوشبو سے مہک جائے گی. تو آپ نے اتنا سا کام کرنا ہے کہ اگر آپ کسی بھی پوزیشن پہ ہیں تو ایک بندے کا ہاتھ پکڑنا ہے اور اس کو کوشش کرنی ہے کہ اس طرف لے کے آنے کی، اس پوزیشن کے اوپر لے کے آنے کی، اور اس کو گائیڈ کرنا ہے. اس کو گائیڈ کرنے سے آپ کی اپنی پوزیشن بہتر ہو جائے گی اور آپ نیکسٹ اسٹیپ پہ چلے جائیں. آپ جیسے اس کو اپنی جگہ پہ لے کے آئیں گے، آپ آٹومیٹکلی اس سے ابو پوزیشن پہ چلے جائیں گے. تو سکھانا شروع کر دیں، سیکھنا خود ہی ہو جائے گا. وہ ہمارے جو شام بھائی ہیں وہ کہا کرتے ہیں کہ سیکھنا سیکھو، کہ آپ نے سیکھنا کیسے. تو بس یہی ہے کہ سیکھنے کے لیے سب سے بیسٹ یہ ہے کہ جو ریحان بھائی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو جو آتا ہے وہ لوگوں کو سکھانا شروع کر دو، تو آپ کو خود ہی آ جائے گا. اگر آپ کو بولنا نہیں آتا تو لوگوں کو کہیں کہ آئیں بولنا سیکھتے ہیں، تو آپ کو بولنا خود ہی آ جائے، کسی اور کو بولنا آتا ہو یا نہ آتا. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ لوگوں سے بات کریں، اور جب کسی سمجھدار سے بات کریں تو خاموش رہ کے سنیں. سننا ایک آرٹ ہے، اور بہت سارے لوگوں کو سنتے ہیں صرف اس لیے کہ وہ اس کا جواب دے سکیں. آپ ہمیشہ سنیں اس لیے کہ آپ سیکھ سکیں. اگر وہ شخص آپ کے نظریات کے خلاف بھی بات کر رہا ہے، آپ کے مذہبی یا سیاسی، اس کے باوجود خاموشی سے سنیں. اگر آپ ابزارو کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز وہ خود بخود آپ کے جسم سے ریپیل ہو جائے. تو ایک تو یہ ہے کہ سننے کی کوشش کریں، دوسرا یہ ہے کہ کسی کا ہاتھ پکڑ کے اس کو اپنی جگہ پہ برابر لے کے آنے کی کوشش کریں. تو دنیا میں بہت زیادہ بڑی تبدیلی آنے والی ہے اور ہم سب اس کے گواہ ہوں.
بالकुल सही, बेहतरीन, बहुत अच्छा मैसेज सर आपका हमारे देखने वाले सुनने वालों के लिए, मेरे लिए भी, कि हमें कम से कम एक बंदे का हाथ पकड़ के उठाना है और उसे थोड़ा-सा अपने लेवल तक लाना है। अगर कोई नीचे है, आपको देख रहे हैं, आपकी आँखों के सामने है, तो आपको हेल्प करना ज़रूरी है। बहुत अच्छा मैसेज आपका, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें इतना टाइम दिया और हमारे शो में आए। बहुत शुक्रिया सर। जी थैंक यू सो मच नादिया। और आखिर में मैं एक बात कहना चाहूँगा कि वो आज़म जमील साहब कहते हैं जी कि सर। मैंने इस पाक अहमद से पूछा कि मुझे ज़िंदगी बेहतर बनाने का गुर बता दें, तो उन्होंने कहा कि मुझे तो नहीं पता ज़िंदगी बेहतर बनाने का गुर, मैं तुम्हें मौत बेहतर बनाने का गुर सिखा सकता हूँ। तो वो खामोश हुए और उन्होंने कहा कि ठीक है, आप मौत बेहतर बनाने का गुर बता दें। उसने कहा किसी एक शख्स की ज़िंदगी बेहतर कर। तो आपने कुछ नहीं करना, सिर्फ एक इंसान की ज़िंदगी बेहतर बनाने की कोशिश करनी है। पूरी दुनिया की आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं है, बस सिर्फ एक इंसान को बेहतर बना दें, उसकी ज़िंदगी बदल दें, आपकी ज़िंदगी भी बेहतर हो जाएगी और आपकी मौत भी बेहतर हो जाएगी। थैंक यू सो मच नादिया, आप जो काम कर रही हैं वो बहुत अच्छा है। बहुत शुक्रिया सर, और बहुत ज़बरदस्त आपने बात की और बहुत अच्छी तरीके से समझाया, हमें मिसाल देके भी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, ये थे हमारे साथ रिज़वान अकरम, और उम्मीद है आपने इनसे बहुत कुछ सीखा होगा और बहुत कुछ जाना होगा। अगर कोई एडमिशन लेना चाहता है तो वो जा सकते हैं और एडमिशन ले सकते हैं। जैसे सर ने बताया कि तालीम के हिसाब से डिफरेंट कोर्सेज़ कराए जा रहे हैं, आप करें और सीखें, स्किल सीखें, किसी काबिल बनें, ताकि अपना मुआशी मसला और फिर अपने पाकिस्तान का मुआशी मसला भी हल कर सकें और किसी बंदे को या अपने साथियों को अपने साथ बिल्ड करके आगे बढ़ाने की कोशिश करें। इसी पैगाम के साथ कि अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।